यार मिरहा तुम क्या बोल रही हो? जैन ने इसके दोनों हाथ थाम लिए। मिरहा ने नाराजगी से मोड़ लिया। तुम्हें क्या लगता है कि मैं ऐसा करूंगा? मैं क्यों तुम्हारे होते किसी और से शादी करूंगा यार? ऐसा कुछ नहीं है हमारे बीच, ट्रस्ट मी, हम सिर्फ अच्छे फ्रेंड हैं। मैं इसमें कभी इंटरेस्ट नहीं था, ना ही मुझे इससे शादी करनी है। जैन ने नरमी से समझाया। अगर इसमें इंटरेस्ट नहीं थे तो आपको क्यों 4 साल में ऑस्ट्रेलिया में रहे इस्राइल के साथ? जैन ने गहरी सांस ली। और तुम्हें किसने कहा कि मैं इस्राइल के साथ ही रहा हूँ 4 साल ऑस्ट्रेलिया में? जैन ने मरहा की आंखों में देखते हुए कहा। लारेब ने मरहा ने मुख्तसर कहा। लारेब ने जैन के माथे पर बल पड़े। फिर सर जगह। तुमने यकीन कर लिया जो इसने कहा? जैन ने इसका चेहरा थकते हुए पूछा। तो और क्या करती हूँ? और आपकी इसने ही बताई है मुझे सब। और फिर आप भी तो सारा दिन इसी के साथ रहते हैं। मरहा ने सर झटक कर कहा। यार इसने बस तुम्हें जलाने के लिए कहा होगा, और जो कुछ भी कहा है मैं इसमें बिल्कुल सच्चाई नहीं है। अब अगर कोई मेहमान घर आएगा तो इसको कंपनी तो देनी होगी ना। और तुम्हें मुझे से ज्यादा लारेब की बातों में यकीन है। मेरी बातों की कोई अहमियत नहीं। वेरी बैड। फरहा ने हफा खफा सी नजरें जैन पर डाली। और आपको मोहतरमा ऐसे क्यों लगता है कि मैं आपसे प्यार नहीं करता? इसके सवाल पर मेरा सपाट गई। पता नहीं क्यों लगता है। और अगर प्यार करते तो ऐसा क्यों करते? प्यार होता तो बता देते ना। फरहा ने मुंह फुलाकर कहा। जैन ने मरहा के हाथ छोड़ दिया और इसका चेहरा दोनों हाथों में थाम लिया। क्या मेरी आंखों नहीं कहती कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ? जैन ने मोहब्बत भरे लहजे में पूछा। मरहा ने कोई जवाब नहीं दिया, बस आंखें चिपका गई। फिर कुछ देर बाद बोली। आप ये मजबूरी का रिश्ता क्यों निभा रहे हैं जबकि आपने तो कुछ नहीं किया? फिर क्यों आप मुझसे निकाह किया? मरहा ने फिर से सवाल किया। तुम्हारी नजर में रिश्ता मजबूरी होगा मरहा, मेरी नजर में नहीं। और अब तो इस रिश्ते में एक तरफा मोहब्बत भी शामिल हो चुकी है। मैं तुम्हें खुद से अलग नहीं कर सकता, चाहे तुम इसमें मेरी खुद गर्जी समझे या फिर मजबूरी। जैन कहकर इसका चेहरा छोड़ दिया। फिर उठ खड़ा हुआ और दूर तक फैलते समुद्र को देखने लगा। पर मुझे लगता है कि तुम्हारी लिए रिश्ते एक मजबूरी है, इसलिए शायद तुम इस रिश्ते को मजबूरी समझती हो अब तक। मुझे लगा आपको ये रिश्ता मजबूरी लगता है। मरहा ने जैन की पेश की तरफ देखते हुए कहा। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ मरहा, इतनी सी बात है। और मैं चाहता हूँ कि तुम भी मुझसे मोहब्बत करो। ये मेरा हुक्म समझो या फिर इल्तिजा। जैन फिर से घुटनों के बल बैठ गया और मरहा के हाथ थाम कर कहा। मैं चाहता हूँ मरहा कि हम इस रिश्ते को मजबूरी में नहीं, एक दूसरे की मोहब्बत में निभाएं। मैं तुम्हारा हो चुका हूँ मरहा, और अब मैं चाहता हूँ तुम मुझे अपना बना लो। रिश्ता तुम्हारे बीच बन चुका है, बस तुम इस रिश्ते को कबूल कर लो, मेरी मोहब्बत को कबूल कर लो। क्या तुम ये कर सकती हो मेरे लिए? क्या तुम इस रिश्ते में मोहब्बत ला सकती हो? मरहा ने नीम आंखों से इस बात में सर हिलाई और अपना हाथ जैन के हाथ में रख दिया। लेकिन आप सच में किसी के मजनू नहीं थे ना? मरहा ने फिर से पूछा। और जैन ने नफी में सर हिला दिया। फिर उठ खड़ा हुआ, अपना रुख समुद्र की तरफ करके गोया हुआ। जैन आफ्ताब से मरहा का मजनू है तामुर तक, इसने बुलंद आवाज में कहा। इसकी आवाज दूर तक फैले बीच को गूंजने लगी। मरहा ने इसकी कमर के गिर्द बाजू घायल कर दिए। मैंने भी तामुर आपको अपना मजनू बना दिया वाला, इनके रिश्ते के मजबूरी की जंग मोहब्बत आ चुकी थी। जैन ने अपना हाथ मरहा के सामने किया तो मरहा ने बाल ओढ़ रहे थे तो इसने मुस्कुराकर अपना हाथ जैन के हाथ में दे दिया। मजबूरी नहीं मोहब्बत में। वो दोनों कदम कदम समुद्र पर फैलती रेत पर चलने लगे, हाथों में हाथ लिए, आंखों में एक दूसरे के लिए मोहब्बत लिए, मजबूरी को वहीं पर छोड़े हुए वो दोनों मोहब्बत को साथ लेकर चल रहे थे। एक साथ बहुत पास कहा ना प्यार है तुमसे, तो फिर क्यों जिद तुम्हारी है कि जब भी मैं मिलूं तुमसे यही इजहार हो लब पर? मोहब्बत तुमसे हो, तुमसे मोहब्बत है, तुम्हें मालूम है जाना। मोहब्बत तो मोहब्बत है, ये आंखों में दिखती है हंसी से ख्वाब, हसीन ख्वाब की सूरत। इसे कहना नहीं पड़ता, बहुत चुपचाप जज्बा है, दबे पाँव ही चलता है। मगर जो नक्श इसके हैं बहुत ही गहरे होते हैं, इन्हें कहना नहीं पड़ता मगर इजहार होता है, कभी बातों की खुशबू से, कभी आंखों की शोही से। तो फिर क्यों जिद तुम्हारी है कि जब मैं मिलूं तुमसे यही इजहार हो लब पर? मुझे तुमसे मोहब्बत है, मगर तुम जानती हो ना, तुम्हारी बात को जाना नहीं टाला जा सकता। चलो मैं तुमसे कहता हूँ, मुझे तुमसे मोहब्बत है, मुझे तुमसे मोहब्बत है। अब घर चलें या यहीं पर बैठने का इरादा है? मरहा ने बाल कान के पीछे अड़ते से कहा। मेरा तो दिल कर रहा है तुम्हें यहाँ से कहीं दूर ले जाऊं। जैन ने मरहा की तरफ मोहब्बत से निगाह देखते हुए कहा। अच्छा, और वो कहीं दूर कहाँ तक है? मरहा ने जस पूछा। जैन ने दिलकश मुस्कुराहट से मरहा की तरफ देखकर आंखें डबराई। बाढ़ में जाए ना कि जैन ने यह जोरदार केक लगाया। मरहा ने मुंह बनाया और एक बात मुख्य जैन के चौड़े शाने पर बरसाने लगे। अच्छा, वो खूबसूरत अल्फाज तो जरा दोहराना जिसको सुनने मेरे कान आदि हो चुके हैं। जैन ने कार स्टार्ट करते हुए। कौन से अल्फाज? मरहा ने घूर कर जैन को देखा। बदले में जैन ने मरहा की तरफ फ्राई किस की पास की। मरहा की हंसी छूट गई और वो भी हंसते हुए कार चलाने लगा। दो हफ्ते जैन उठ जाए ना। मरहा ने इसके बाद जबत से उठाया तो मुंह हाथ पर तकिए रखे एसी को फुल स्पीड पर खोले, सुकून से सोने में मर्जी था। मरहा ने कोई 7वीं बार इसे आवाज दी थी, लेकिन जाहिर जो उठने मरहा ने इधर उधर देखा तो ऐसी कोई रिमोट ढूंढ कर जोर से एसी बंद कर दे। समर की सर्दियां अरूज और तुम्हें ये नवाब एसी ऑन करके सोते हैं।
ہوں اچھا بھلا بندہ ایسے ہی مر جائے، سردی میں کام کام کے ہوں، خود کو تو کوئی فکر نہیں۔ فرحہ نے اے سی کا ریموٹ ٹیبل پر رکھا اور زین کا تکیہ کھینچا۔ اٹھ جائیں نہیں تو میں بیڈ سے نیچے گرا دوں گی۔ آپ نے زین نے مرحا سے کہا۔ زین نے منہ بنایا اور بلینکٹ ہٹا کر بیٹھا۔ بیٹھنے کے لیے نہیں اٹھایا میں نے آپ کو، اٹھیں تیار ہوں۔ مرحا نے کمر پر ہاتھ باندھ کر حکم صادر کیا، جو اسی وقت بلیک اور پنک کلر کی کنٹراسٹ ڈریس میں بہت ہی پیاری لگ رہی تھی۔ جا رہا ہوں یار، زین نے منہ بنایا اور واش روم میں گھس گیا۔ فرحہ نے سکون کا سانس لیا، نیچے اس کا ناشتہ بنانے چلے گی۔ زین ہر صبح مرحا کے ہاتھ کا بنا ناشتہ ہی کھاتا تھا، بلکہ بلیک جینس پر بلیک ٹی شرٹ پہنے وہ سامنے سے چلا رہا تھا۔ گڈ مارننگ مائی وائف، زین نے مسکرا کر مرحا سے کہا جو اس کے سامنے ناشتہ لگا لی تھی۔ جلدی ناشتہ کر لیں، باتیں پھر کبھی کر لیجیے گا۔ ہیں کیوں بھائی، کوئی جن آیا ہوا ہے کیا جو میں ناشتہ جلدی کروں؟ زین نے مسکرا کر بریڈ پر بٹر لگاتے ہوئے کہا، جن کی پرواہ آپ نہ کریں، یہاں پر پہلے سے ہی جنوں کے سردار موجود ہیں، کہہ کر مرحا کچن میں چلے گی۔ زین نے مسکرا کر سر جھٹکا، جی اماں میں آ جاؤں گی، آج آپ فکر نہ کریں، مرحا نے کہہ کر موبائل سائڈ پر کیا۔ زین آج اماں کی طرف لے چلیں، وہ کب سے کہہ رہی ہیں مجھے، لیکن آپ تو ایک کان سے سن کر دوسری کان سے میری بات نکال دیتے ہیں۔ آج مجھے کیسے بھی کر کے لے چلیں، نہیں تو میں خود ہی چلی جاؤں گی بس، مرحا نے ڈور ٹیک انداز میں کہا۔ وہ جو اس کے سامنے کمر پر ہاتھ باندھ کر کھڑی تھی، زین کے کھینچنے پر بکھلا گئی۔ زین نے کھینچ کے اسے اپنے باہوں میں سہارے میں لیا۔ یا خدایا، اسے کھینچا تو نہ کریں، باخدا میرے بازو ٹوٹ گیا تو آپ کو تو موقع مل جائے گا اسٹوڈنٹ سے شادی کرنے کا۔ مرحا نے ہونا بازو سلاتے ہوئے کہا، یار تم اب تک اس خوف میں کیوں ہو کہ میں دوسری شادی کروں گا؟ بھلا میں کیسے کروں گا؟ مجھے تو ایک سے نہیں سنبھالی جاتی، دوسری کو کہاں بٹھاؤں گا اپنے سر پر؟ اور کہہ کر زین نے اس کے سر پر ضد کی، باتیں چھوڑو، مجھے اماں کے گھر چھوڑائیں، مرحا نے اٹھتے ہوئے کہا۔ زین نے منہ بنایا، نہیں چھوڑ سکتا نا، میرا دل اداس ہو جاتا ہے تمہارے بنا۔ زین نے معصوم شکل بنا کہا، بہانے نہ بنائیں، مجھے لے کر چلیں، نہیں تو میں خود چلی جاؤں گی، کہہ کر مرحا نے بیگ اٹھا لیا۔ اچھا بابا ٹھیک ہے، لیکن آج شام تک واپس جاؤں گی تو چھوڑ دوں گا، ورنہ نہیں، زین نے نوٹوک انداز میں کہہ کر چابی اٹھائی۔ مرحا نے اسے دیکھ کر سر جھٹکا، یہ بھی غنیمت تھی کہ اس نے شام تک کا ٹائم دیا۔ مرحا، زین نے اسے کہا، جی وہ جو باہر دیکھنے میں مصروف تھی، اس کی بات پر متوجہ ہو کر زین کی طرف دیکھنے لگی۔ جلدی آ جانا، زین نے اداسی سے کہا۔ اوہ زین، آپ بھی نہ آ جاؤں گی، آپ ایسے کہیں تو میں کیسے جا پاؤں گی؟ زین نے مرحا کی طرف دیکھ کر منہ بنایا، تمہیں کیا پتا کہ جب مجنوں آنکھوں کے سامنے نہ ہوتی کیسا لگتا ہے، تم پر گزرتی تو پتہ چلتا نہ ہو، پیار تو میں نے کیا تم سے، تمہیں تو کیا خبر میرے حال کی، کہ زین نے آہ بھری۔ مرحا کو اسے دیکھ کر ہنسی آ گئی۔ سیریسلی زین، آپ اتنے بڑے بزنس مین ہو کر ایسی رومانٹک باتیں کیسے کر لیتے ہیں؟ مرحا نے دلچسپی سے اس کی طرف دیکھ کر کہا، اب ایسی تو مجھ میں مت کہو، گاڑی میں ہے، اب ایسا تو مجھے مت کہو، گاڑی میں ہے ہم، اب تمہیں میں کیسے باتوں میں کتنا رومانٹک ہوں؟ زین نے مانی خیر سے کہا۔ مرحا نے سپاٹ کر باہر دیکھنا شروع کر دیا، کوئی دبید نہیں تھا اس شخص سے۔ زین نے اس کی خاموشی پر مسکرا دیا، اچھا لگتی ہو شرما کر، زین نے سادگی سے مرحا کی تعریف کی۔ چپ کر گاڑی چلائی، ہر وقت پتہ نہیں کیا کہتے رہتے ہیں، بندہ تھوڑی خاموش بھی ہو جاتا ہے، پتہ نہیں یہاں پر اگر آپ نہ بولے نا تو دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے گی، مرحا نے کہہ کر ہلکی سے سر جھٹکا۔ کچھ دیر بعد وہ دونوں گھر کے مین ڈور کے سامنے تھے۔ مرحا نے بیل بجائی، کچھ دیر بعد ملازمہ نے آ کر دروازہ کھولا۔ باری باری مرحا سب سے ملی۔ زین بیٹا، آپ کچھ دیر بعد چلے جانا، میں آپ کے لیے چائے بنا لوں؟ شگفتہ بیگم نے خوش اخلاقی سے کہا۔ نہیں آنٹی، میں بس چلتا ہوں، آپ مل لیں اپنی بیٹی سے، زین نے بھی خوش اخلاقی سے جواب دیا۔ تو ہم مل لیں گے، آپ اس کی فکر نہ کریں، مرحا نے ایک انداز سے کہہ کر شگفتہ بیگم کے کندھے کے گرد بازو حائل کر دیے۔ چلیں اماں، مرحا کہہ کر شگفتہ بیگم کے ساتھ کچن میں چلی گئی۔ توحیل عظیم صاحب اور زین آپس میں باتیں کرنے لگے۔ کچھ دیر بعد شگفتہ بیگم مرحا کے ساتھ چائے کے ساتھ دیگری لوازمات لے کر آ گئی۔ شگفتہ بیگم ایک دوسری طرف رکھے صوفے پر بیٹھ کی مرحا سب کو چائے پیش کرنے لگی۔ زین نے مسکرا کر کپ تھاما۔ زین بیٹا، آپ سے ایک ریکویسٹ تھی، شگفتہ بیگم نے تنبیہ بات دی۔ ارے آنٹی، ریکویسٹ کی کیا بات ہے، آپ تو میری امی کی طرح ہیں، حکم کیجیے، زین نے مسکرا کر سعادت مندی سے کہا۔ بیٹا، میں چاہتی ہوں کہ آج مرحا ہمارے ساتھ یہیں رہے، شگفتہ بیگم نے نرمی کے لہجے میں کہا۔ زین اور مرحا کی نظریں بیک وقت ملی۔ مرحا نے جلدی سے نظریں پھوڑ لی۔ زین کو ساری بات سمجھ میں آ گئی۔ جی آنٹی، جیسے آپ کی مرضی، رہ لیں آپ اپنی بیٹی کے ساتھ، ویسے بھی آپ کا حق ہے پر مجھے کوئی مسئلہ نہیں، زین نے دل پر جبر کر کر الفاظ کیے۔ مرحا کو بہتر ہنسی آئی۔ آپ کو بہت بہت شکریہ بیٹا، شگفتہ بیگم نے خوشی سے کہا۔ کوئی بات نہیں آنٹی، زین چائے پینے لگا۔ چائے ختم ہوئی تو اس نے جانے کے لیے اجازت چاہی۔ اب اجازت دیں مجھے، زین نے ایک غصیلی نگاہ مرحا پر ڈالی۔ جیسے کہہ رہا ہوں دیکھ لوں گا، تمہیں کر لو مزے، آپ فکر نہ کریں، میں آرام سے رہ لوں گی یہاں، مرحا نے معصومیت سے ریکارڈ توڑتے ہوئے کہا۔
जैन ने जबर से सिर्फ सर हिलाया। मरहा ने बेहतियात अपनी हंसी दबाई। जैन चला गया तो वो अपने कमरे में आ गई। कुछ देर बाद शगुफ्ता बेगम भी इसके पास आ बैठी। मरहा, बेटा तुम खुश हो ना? शगुफ्ता बेगम ने तशवीश से पूछा। मरहा हल्का से मुस्कुरा दी और अपना हाथ शगुफ्ता बेगम के हाथ पर रखा। अल्लाह का शुक्र है, मैं बहुत खुश हूँ, सब अच्छे जा रहा है। अल्लाह ने मेरे लिए आसानियाँ फरमा दी। मैं तो शुक्र करती नहीं थकती। हमारा जैन बहुत केयरिंग है, आपने बेफिक्र हो जाएं और अपने इस जिद्दी बेटे के सर पर अब सेहरा बांधने की तैयारी करें। गज़ब खुदा का, मैं इससे छोटी होकर शादीशुदा हूँ और जनाब अभी तक बैठे हुए हैं। क्या आसमानों से किसी हूर के उतरने का इंतजार कर रहे हैं? वो आज अच्छी तरह हब लेती हूँ मैं। इसके बाखुदा इस उम्र में भी तो लोगों के बच्चे हो जाते हैं और ये नवाब बना पता नहीं किसके इंतजार में। मरहा फिर से अपनी पुरानी जू में बोलती चली गई। शगुफ्ता बेगम ने इसकी दायमी खुशियों की दुआ की। बेटा वो तुम्हारी नंद नहीं है जो इस दिन तुम्हारे साथ थी, क्या नाम था इसका? शगुफ्ता बेगम ने सोचते हुए कहा। लरेब की बात कर रही हैं अम्मा? अरे हाँ वही, कितनी प्यारी बच्ची है ना, मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी है वो। मैं सोच रही थी क्यों ना रोहिल का रिश्ता लेकर चले। तुम्हारा क्या ख्याल है अम्मा? लारे बहुत अच्छी है, लेकिन आप अपने बेटे से कोई उम्मीद ना रखें। आप पल में इसकी पसंद बदल जाती है। क्या गारंटी कि आपको इसके इधर हम रिश्ता लेकर जाएं जहाँ पर वो नवाब का इनकार कर दें? हाय अम्मा, पहले आप अपने लाड़े से पूछ लें। मरहा ने पाँव ऊपर करते हुए हाथ चलाकर कहा। तो बात करना, इससे तुम दोनों में अच्छी अंडरस्टैंडिंग है। ठीक है अम्मा, करती हूँ मैं आपके बेटे से बात, आगे वो जाने इसके काम जाने। मरहा कहकर रोहिल के ने रूम की तरफ बढ़ गई। वो अपने रूम में बंद बेड पर बैठा मोबाइल पर उंगली चला रहा था। जब मरहा ने दरवाजा नॉक किया, रोहिल ने सर उठाकर ओके इसकी तरफ देखा और मुस्कुराया। आज जब रोहिल ने मोबाइल ऑफ करके जेब में रखा कर मरहा कदम कदम चलती इसके पास बेड पर बैठी। कैसी हो? रोहिल ने खुशगवार मूड में पूछा। हमेशा की तरह बहुत अच्छी हो और तुमसे तो और भी ज्यादा अच्छी हो। मरहा ने सीने पर बाजू लपेट कर कहा। वो तो है। रोहिल ने भी हाँ में हाँ मिलाई। ये क्या बात हुई रोहिल? मैं तुमसे छोटी होकर शादीशुदा हूँ और तुम अभी तक कंवारे बैठे हुए हो। क्या किसी हूर का इंतजार कर रहे हो? और भाई हूर को छोड़ो, नूर को ढूंढो। अब अम्मा बेचारी तुम्हारे सर पर सेहरा बांधने के लिए कब से तरस रही हैं, लेकिन तुम्हें तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता। मरहा ने मुंह बनाकर रोहिल की क्लास दी। अच्छा तो अम्मा ने भेजा है तुम्हें? अम्मा की भेजेगी, मेरी अपनी भी ख्वाहिश है कि तुम्हें दूल्हा बनते देखूं। तो आज पक्का तुम मेरा रिश्ता फिक्स करके ही जाओगी? रोहिल ने आंखें छोटी करके मरहा को देखते हुए कहा। बिल्कुल। अच्छा बताओ तुम्हें कोई पसंद है? ये काम भी हम करें। अब तुम रिश्ते की बात कर रही हो तो यकीन तुम्हारी नजर में कोई ना कोई होगी। रोहिल ने साफ अल्फाज में कहा। वो रोहिल, वाह क्या अक्ल है तुम्हारी, अब लगता है कि तुम मेरे भाई हो। मरहा ने कहते हुए खुद को दाद दी। रोहिल ने घूर कर मरहा देखा। रोहिल, वो मैं पूछ रही थी कि तुम क्यों ना मेरी नंद से शादी कर लो? वो बहुत अच्छी है, तुम दोनों काफी अच्छे लगोगे एक साथ। कौन सी नंद है भाई तुम्हारी? मुझे भी तो पता चले। रोहिल ने जल्दी सोचा। मरहा ने थूक निकाला। मेरी दो नंदे हैं, एक लारेब, दूसरी। मरहा ने रुक कर रोहिल को देखा। दूसरी? रोहिल ने भ्रू बीच कर पूछा। दूसरी यसरा। मरहा ने गहरा सांस लेते हुए गया रोहिल के ऊपर बम फोड़ा। रोहिल जल्दी से बुझीदा हुआ। यसरा? कौन यसरा? क्या तुम यसरा आफ्ताब की बात कर रही हो? रोहिल के माथे पर बेल पड़ने लगे। मरहा ने इसबाब में सर हिलाया। हाँ यसरा अफरीदी आफ्ताब, वही यसरा जो तुम्हारे क्लिनिक में तुम्हारे हेल्पर थी, जिसने तुम पर सुसाइड का इल्जाम लगाया था और मेरी किडनैपिंग में भी वही मबलूस थी। कहकर मरहा ने गहरी सांस लेकर गोया अपने दिल का बोझ हल्का किया। रोहिल ने बेयकीनी से मरहा को देखा। तुम्हें यसरा ने किडनैप किया था और जैन इसका भाई है, मतलब वो भी इस सब में शामिल था और तुम मुझे अब बता रही हो? मरहा, सब कुछ जानते हुए भी तुमने इस शख्स से निकाह किया? क्यों मरहा, क्यों? रोहिल बेड से उठ गया, इसका चेहरा गुस्से से लाल होने का। मरहा उठी और रोहिल के मुकाबले खड़ी होगी। जैन इस सब में शामिल नहीं था। रोहिल, मरहा ने सुकून से कहा। फिर इसने सारी कहानी मान रोहिल को बता दी। अपनी बहन के गुनाह का कफारा अदा किया था जैन ने मुझे निकाह करके, और आज रोहिल मैं तुमसे सबके सामने खुश अपनी जिंदगी को जी रही हूँ। मरहा ने रोहिल के कंधे पर हाथ रखा। रोहिल ने जरा सांसा, जानता था कि मरहा सच कह रही है। इस तमीर खामोशी में ही आप ही समझी। रोहिल जैन के भी बहुत अच्छी है, जैन की बहन बहुत अच्छी है। मैं चाहती हूँ तुम इससे निकाह कर। इतना सब होने के बाद तुम कह रही हो कि मैं इस साइको से शादी करके खुद भी पागल बन जाऊँ? नहीं मरहा, माफ करो मुझे, मैं नहीं कर सकता यसरा से शादी। रोहिल ने साफ इनकार किया है। यसरा से शादी करने को कौन कह रहा है? मैं तो लारेब जैन की छोटी बहन की बात कर रही हूँ। मरहा ने न समझी से कहा। कौन लारेब? जैन की बहन, मेरी दूसरी नंद। और कौन? वो बहुत अच्छी है रोहिल, यसरा से बिल्कुल अलग है। तुम दोनों का कपल बहुत अच्छा रहेगा। ठीक है फिर, जैसा तुम लोगों को ठीक लगे, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। रोहिल ने हाथ उठाकर कहा। मरहा ने खुशी से चीख मारी और रोहिल के गले लगी। वो खुशी से चहते हुए कमरे में आई और मोबाइल और मैसेज टून मुझे। मरहा की बच्ची, देख लूंगा मैं तुम्हें। जैन का गुस्सा भरा मैसेज स्क्रीन पर झकमगा था। मरहा ने मुस्कुराकर मैसेज पढ़ा और मोबाइल साइड पर रख दिया। रोहिल और लारेब का रिश्ता सब ने खुशी खुशी कबूल किया था। सबको राजी करने वाला ही जैन था।
मेरा बहुत ही खुश थी। आज शाम को दोनों का निकाह था। यार मेरा मेरी शर्ट कहाँ रखी है? तुमने ब्लू वाली जैन ने अजलन में लग रहा था। उफ अल्लाह, कोई चीज़ नहीं मिलती आपको? मेरा ने कहकर अपनी से शर्ट पकड़ाई। आप मुझे काम करने देंगे कि? मेरा फिर से काम में लग गई। आज शाम को निकाह था और वो सब में गिन चकर बनी हुई थी। वो कमरे में आई तो अपना वार्डरोब से शाम के लिए ड्रेस निकालने लगी। जैसे ही इसने वार्डरोब खुला सामने टटेगी। वार्डरोब में हर रंग की बहुत सी चूड़ियाँ रखी हुई थी। ये इतनी सारी चूड़ी यहाँ पर कैसे आई? फिर इसकी नज़र सामने रखे एक छोटे से कार्ड पर पड़ी जो जैन की हैंड राइटिंग थी। ब्यूटीफुल गिफ्ट फॉर ब्यूटीफुल गर्ल एवरी रेखा कार्ड पर लिखी थी। तहरीर पढ़कर मुस्कुरा दी। इसने अपना ड्रेस उठाया, वॉशरूम में चेंज करने चलेगी। जो बाहर आई तो जैन ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा बालों में ब्रश फेर रहा था। मेरा को देखकर मुस्कुराए। देखें जो मोहतरमा, आपके हुक्म के मुताबिक आज मैं वाइट सूट में ही पहना है। मेरा मुस्कुरा दी। बहुत शुक्रिया आपका मेरे हुक्म की तकमील के लिए। मेरा ने बाओ खाने वाले अंदाज में कहा। इतनी सारी चूड़ियाँ लेने की क्या जरूरत थी देन? यार मुझे सब अच्छी लगी तो मैं इसने सब ले लिया। वो मोबाइल पर उंगली चलाते था कह रहा था। मुर्गे ने सर झटका। मेरा जैन इसके पास खड़ा हो गया और अपने हाथ कुर्सी के पश्च पर टिका दिए। जी, मुर्हा ने आईने में देखते हुए कहा। वो भी इसे ही देख रहा था। मैं चाहता हूँ आज तुम दुल्हन की तरह तैयार हो। हमारा निकाह पर भी तुमने रेड सूट नहीं पहना था, ना ही दुल्हन बनी थी। आज मैं तुम्हें दुल्हन बने देखना चाहता हूँ। क्या तुम मेरी ये विश पूरी करोगी? मेरा ने सर इस्लाम में हिलाया। निकाह शुरू हुआ तो रोहिल ने निकाह नामे साइन किए। फिर लारेब ने साइन किए। फिर सब एक दूसरे को मुबारकबाद देने लगी। इसी तरह दोनों एक दो मजबूत बंधन में बन गए। जैन ने मरहा का हाथ अपने हाथ में ले लिया। वो बिल्कुल दुल्हन की तरह तैयार हुई थी। रेड सूट में कढ़ाइयाँ भर भर के चूड़ियाँ पहनी बहुत हसीन लग रही थी। जैन बस इसे देखते जा रहा था। बस कर जैन, और कितना देखेंगे मुझे? मरहा ने आजिज़ आते हुए कहा। यार मेरा दिल नहीं करता मैं तुम्हें सारी जिंदगी यूं ही देखता रहूं। जैन ने मोहब्बत से छू लेते हुए कहा। वो दोनों टेरेस पर खड़े थे, आमने सामने, हाथ में हाथ, आंखों में मोहब्बत लिए। चांद अपनी पूरी रोशनी लिए इन दोनों के सामने खड़ा था। चांद आज कितना खूबसूरत लग रहा है ना? जैन मरहा ने चांद की तरफ देखते हुए कहा। जैन ने भी चांद की तरफ देखा। हाँ, बहुत खूबसूरत लग रहा है। तुम्हें पता है मेरा आसमान पर मौजूद चांद सितारों का हम सफ़र है, लेकिन मेरा साथ जो चांद है इस वक्त मौजूद है वो चांद मेरा हम सफ़र है। जैन ने कहकर मरहा की सभी परेशानी अपने लब रख दिए। आज इनकी मोहब्बत कामयाब हो चुकी। वो दोनों अब तक टेरेस पर खड़े थे। कितना वक्त बीता, दोनों चांद को तके रहे थे। जैन, एक बात पूछूं? मरहा ने चांद से नजरें हटाकर जैन को देखा। हाँ पूछो मेरी जान। जैन ने मोहब्बत भरे लहजे में कहा। आपको मुझसे मोहब्बत कब हुई? जैन पूरा मरहा की तरफ घूमा, फिर इसके हाथ अपने हाथ में थाम लिया। मुझे तुमसे मोहब्बत तब हुई थी जब पहली बार मैंने तुम्हें देखा था। तब तुम्हारी आंखों में न जाने ऐसा क्या था कि मैं अपना दिल तुम पर हार बैठा। शायद इल्हाना कोई ही मोहब्बत कहते हैं। तुमने पूछा था ना मरहा कि मैंने तुमसे निकाह क्यों किया? तो सुना, जब मुझे पता चला कि युसरा ने तुम्हारे साथ गलती है तब मैं फौरन वहां पर पहुंचा। फिर मैंने जब तुम्हें देखा तो मेरे दिल मेरे बस में नहीं रहा। तुम्हें किडनैप करके युसरा ने तुम्हारे किरदार को दागादार कर दिया था। अगर दुनिया में ये बात ज्यादा फैल जाती तो तुम्हारी बहुत बदनामी होती, जबकि तुमने तो बेकसूर थी। और फिर जो हुआ, मैंने सोच लिया कि मैं युसरा की गलती का कफारा अदा करूंगा, तुम्हें अपना करके, तुम्हें अपना नाम देकर। जब मैं तुमसे मिला तब मीरजान और मेरे दिल पर सिर्फ एक ही नाम था। मेरा सिर्फ एक चेहरा था जो मेरी आंखों में बस चुका था, और वो तुम थी। मेरा तुम। तब मुझे एहसास हो गया मेरे दिल को तुम्हारी शिद्दत से जरूरत है, और मैंने अपने दिल के हाथों तुम्हें शरीर तरीके से अपना लिया। और अब हर पल, हर दिल, हर लम्हा मेरे दिल में तुम्हारी मोहब्बत बढ़ती रहती है। अब तुम मुझे बताओ कि तुम्हें मुझ में मोहब्बत कब हुई? जैन ने मरहा को अपने हसार में लेते हुए पूछा। जब मुझे पता चला कि मेरी जिंदगी आपने नहीं युसरा ने तबाह की है। आपने तो मुझे सबके सामने जिद दी है। तब रफ्ता रफ्ता मेरे दिल में आपके लिए मोहब्बत पैदा होती गई, और आज मेरे अल्लाह गवाह है कि मेरे दिल में सबसे आला मकाम, सबसे ज़्यादा मोहब्बत अगर किसी रिश्ते की है तो वो आपकी है, और मेरे रिश्ते की है। और आज मैं ये आपके सामने कबूल करती हूँ कि मुझे भी आपसे मोहब्बत है। मरहा ने कहकर अपना सर जैन की बाजू पर टिका दिया। वो दुल्हन बनी बेड पर बैठी थी जब दरवाज़ा खुला और सफ़ेद शलवार कमीज़ के सीन को खुले तक मोड़े रहील कमरे में दाखिल हुआ। लारेब का दिल जोर से धड़का। अस्सलाम वालेकुम। रोहिल ने गला खंगाला कर सलाम किया। लारेब ने सर का हम दिया। वो कदम कदम चलता इसके पास बैठ गया। सलाम का जवाब मुंह से दिए जाते हैं, सर हिलाने से नहीं। रोहिल ने शरारती अंदाज में कहा। कुछ बोलो यार, क्या जबान का इस्तेमाल करना तुम्हें नहीं आता? रोहिल ने खामोशी बैठी लारेब को छेड़ा। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जबान सही सालम है, लारेब बलाकर बुरा मानते हुए बोली। शुक्र है मोहतरमा आपने मुंह खोला, मुझे तो लगा कि कोई गूंगी मेरे सर बांध दी गई है। लारेब ने घूर कर रोहिल को देखा। रोहिल ने लारेब के सामने हाथ फैलाया। लारेब ने पहले रोहिल को देखा, फिर मुतमईन होकर अपना नाजुक हाथ रोहिल के हाथ में दे दिया। रोहिल ने जेब से एक मखमल का केस निकाला
جس میں خوبصورت ڈائمنڈ کا رنگ کی رنگ چمک رہی تھی۔ روہیل نے رنگ نکال کر لہریب کی انگلی میں پہنا دی۔ کیسی لگی؟ روہیل نے لہریب کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ بہت اچھی ہے، لہریب نے اپنی انگلی میں پہنی رنگ کو دیکھتے ہوئے کہا۔ لہریب آپ خوش تو ہیں نا؟ ہماری شادی اتنی جلدی ہوئی، آپ نے مجھے شاید دیکھا بھی نہیں ہوگا۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں آپ مجھے ایک بہتر ہم سفر پائیں گی، میں ہر قدم آپ کے ساتھ ہوں گا۔ روہیل نے لہریب کے ہاتھ تھام کر اسے یقین دلایا۔ مجھے آپ پر یقین ہے روہیل، اور جس حال میں بھی ہماری شادی ہوئی یہ سب ایسے ہی لکھا تھا۔ وہ جو قسمت میں لکھا ہوتا ہے اس پر راضی ہونا اچھا ہی رہی بات ہے۔ آپ کو دیکھنے کی تو میں نے ولیمے میں آپ کو دیکھا تھا، تب میں آپ کے بارے میں نہیں سوچ سکتی تھی کیونکہ آپ میرے لیے نہیں نامحرم تھے، لیکن آج آپ میرے محرم ہیں اور مجھے آپ دل سے قبول ہیں۔ لہریب کیا تمہیں پتہ ہے کہ تمہاری بہن نے خودکشی کرنے کی کوشش کیوں کی تھی؟ روہیل نے سوال نظروں سے لہریب کو جی زین بھائی نے مجھے بتایا تھا کہ اس نے خودکشی کرنے کی کوشش کی تھی۔ آپ کو کیسے پتا؟ تمہاری بہن نے مجھے بدلہ لینے کے لیے سب کیا تھا۔ روہیل نے گہرا سانس لیا۔ آپ سے بدلہ؟ لیکن آپ کے ساتھ اس کی کیا دشمنی؟ لہریب نے نہ سمجھی سے روہیل کی طرف دیکھ کر پوچھا۔ روہیل نے گہرا سانس لی اور ساری کہانی لہریب کو بتا لی۔ لہریب منہ کھولے شوق کی کیفیت میں سب سن رہی تھی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا یسریٰ نے یہ سب کیا۔ وہ کس کے لیے؟ روہیل کے لیے، اس کے لیے جو آج اس کا محرم تھا۔ لہریب نے بے اختیار منہ پر ہاتھ رکھا۔ یسریٰ اگر آپ میرے انٹرسٹ رکھتی تھی روہیل تو پھر کیوں آپ نے مجھے نکاح کے لیے حامی بھری؟ لہریب بے یقینی سے کیفیت میں پوچھ رہی تھی۔ اس میں انٹرسٹ نہیں رکھا تھا لہریب، مجھے ایسی لڑکیاں نہیں پسند جو کسی پر دل ہار جائیں۔ خوبصورت میرے لیے معنی نہیں رکھتی، میری نظر میں خوبصورت سیرت ہونا بہتر ہے، اور تم سے میں نے نکاح اس لیے کیا کیونکہ تم میرے گھر میں والوں کو پسند ہو، اور اگر تم ان کو پسند ہو تو ضرور انہوں نے تمہاری سیرت دیکھ کر تمہیں پسند کیا ہوگا۔ روہیل نے کہہ کر ہلکی سی لہریب کے ہاتھ دبایا۔ میں چاہتا ہوں ہم رشتے کو محبت اور یقین سے شروع کریں، کیا تم میرے ساتھ دو گی لہریب؟ روہیل نے تائید نظروں سے لہریب کی طرف دیکھا۔ لہریب نے سر استحباب میں ہلایا۔ میں آپ کے ہر قدم پر آپ کے ساتھ دوں گا روہیل کہہ کر لہریب نے روہیل کے چوڑے شانے سے سٹکا دیا۔ روہیل نے بھی مطمئن ہو کر آنکھیں موند لی۔ زین مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، یسریٰ کیا ری ایکٹ کرے گی جب اسے پتہ چلے گا اور روہیل کی شادی لہریب سے ہوئی ہے اور وہ بھی تمہاری حامی سے؟ مجھے بہت گھبراہٹ ہو رہی ہے، مرحا نے کمرے میں چکر کاٹتے ہوئے پریشانی سے زین کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ جو لیپ ٹاپ پر میل لکھنے میں مصروف تھا۔ مرحا کی بات سن کر اس کی انگلیاں ایک لمحے کو رکی۔ اس نے جو کرنا تھا وہ کر چکی ہے، تمہیں اس سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں دیکھ لوں گا اسے، زین نے کہہ کر پھر سے اپنا کام شروع کر دیا۔ مرحا گھر میں پریشانی سے زین کے قریب آئی۔ لیکن زین آپ میری بات کو سیریس کیوں نہیں لے رہے؟ اگر اس نے پھر سے میری فیملی میں سے کسی کو نقصان پہنچا دیا، پھر روہیل اور لہریب کی شادی شدہ زندگی میں کوئی بھی کھڑا کر دیا تب کیا ہوگا؟ اف زین مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ مرحا کے چہرے پر واضح پریشانی کے آثار نظر آ رہے تھے۔ زین نے گہرا سانس لی اور لیپ ٹاپ کی اسکرین بجا کر لیپ ٹاپ سائیڈ پر کیا، پھر مرحا کے ہاتھ تھام کر اپنے برابر میں بٹھایا۔ کہا نا جو ہونا تھا ہو چکا ہے، اسے جو کرنا تھا وہ کر چکی ہے، اگر اس نے پھر سے کچھ کیا تو تم مجھے اپنے ساتھ پاؤ گی مرحا۔ زین نے اس کے ہاتھ دبا کر اس سے یقین دیا۔ مرحا بھی زین کی باتوں میں مطمئن ہو گئی۔ مجھے یقین ہے آپ جو کہہ رہے ہیں ویسے ہی ہوگا کہ مرحا نے اپنا دوسرا ہاتھ زین کے ہاتھ پر رکھا۔ وہ امریکہ میں تھی جب اسے پتہ چلا کہ اس کی بہن کی شادی ہے، شادی بھی کسی سے، اس شخص سے جس کو حاصل کرنے کے لیے وہ ہر حد بھلانگ گئی تھی۔ اس شخص کے لیے تو اتنی بری بن گئی تھی، اور آج وہی شخص کسی اور کو اتنی آسانی سے مل گیا۔ کیوں؟ اس نے دماغ میں بہت کچھ چل رہا تھا، غصہ، احساس، کمدلی، نفرت جیسے جذبات اس کے دماغ میں چل رہے تھے۔ اس کا دماغ معاف ہو چکا تھا۔ جب اس نے سنا تھا کہ روہیل ملا بھی تو وہ کسی کو، اس کی اپنی بہن کو، وہ بھی بہن جس کو یہ کہہ کر ہٹ کرتی تھی کہ اس کے پاس حسن جیسی خوبی ہے، پر آج اس کا حسن اس کے پاس تھا۔ قسمت نے آسانی سے لہریب کو وہ دے دیا جس کے لیے وہ بری بنی تھی۔ وہ یہ بھول گئی تھی کہ خوبصورتی نہیں، خوبصورتی آج جیت گئی تھی۔ ایئرپورٹ سے آتے وہ کار میں بیٹھ گئی جو اس کے گھر سے آئی تھی۔ اس کا دماغ کام کرنا چھوڑ گیا تھا، دماغ میں صرف ایک ہی بات چل رہی تھی کہ آج وہ ہار گئی تھی۔ اس نے اپنی ہار برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ دیکھ لوں گی میں تمہیں روہیل، تم نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ اس کا دماغ شیطانی چال چلنے لگا، پر وہ ایک بار پھر بول رہی تھی، غصہ ہمیشہ اپنا ہی نقصان کرتا ہے، دوسروں کے نہیں۔ جو برا ہم دوسروں کے ساتھ کرنے کا سوچ رہے ہوتے ہیں وہی ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ 2 گھنٹے بعد، یار روہیل تم یہ کباب تو لو، شرما کیوں رہے ہو؟ اب تو ہمارا دوہرا رشتہ بن گیا ہے۔ زین نے کباب کی پلیٹ روہیل کی طرف گھسا کر کہا۔ یار بہت کھا چکا ہوں، اگر کچھ کھا لیا نا تو چلنا محال ہو جائے گا میرا، روہیل نے ہاتھ اٹھا کر کہا۔ ارے کیوں بھائی، شادی کیا ہوئی تمہارا تو نخرے آسمان کو چھونے لگے ہیں، ویسے تو بہت کھایا کرتے تھے، ادھر کھانا آیا نہیں، ادھر تم نے پلیٹ صاف کر دی، اب کاہے کے نخرے دکھا رہے ہو؟ کہیں لہریب بھابی نے ڈائٹ وائٹ پر تو نہیں لگا دیا؟
कहीं लहराब अभी ने डाइट वाइट पर तो नहीं लगा दिया। मेरा सोफे की पश्त दोनों हाथ टिकाकर पूछने लगे। लारेब मेरा की बातों पर चहकने लगी, जो इस वक्त डार्क महरून सूट में सजी सनवरी दूसरे सोफे पर बैठी सबकी बातों से लुत्फानंदोज हो रही थी। वाह भाई वाह, क्या कहनी आपकी लारेब मैडम, आज शर्माती भी हैं। जैन ने दान देते काते हुए कहा। भाई लारेब ने घूर कर जैन को देखा। सब ही लोग खुश खबर में मसरूफ थे। वाह वाह, क्या है सीन है। युसरा दरवाजे की चौखट पर खड़ी किए तेज नजरों से बारी बारी सबको देख रही थी। आवाज में सभी ने चुनकर दरवाजे की तरफ देखा। सबके चेहरों के रंग बदल गए। युसरा बेटा आज तुम आओ आओ ना, देखो तुम्हारी बेनोई आई है। हमने बेगम ने आगे बढ़कर युसरा को साथ लगाया। वह हमारी आंखों में नफरत दी रोही और हरेब को देख रही थी। फिर हमने बेगम से अलग हुई और हरेब की तरफ बढ़ी। हैरान क्यों हो मुझे देखकर? क्या अभी मुझे नहीं आना चाहिए था? तुम लोगों ने तो मुझे इन सब से दूर रखा, लेकिन देखो आखिरकार मुझे पता लग ही गया। और तुम बहुत भोली बन रही हो ना, तुम जैसे तुम्हें कुछ पता ही नहीं है। क्यों क्यों पता नहीं तुम्हें? तुम्हारे चहेते भाई ने तुम्हें नहीं बताया जिसकी तुम दुल्हन बनी हो, वो इस पर मेरा दिल पहले आया था। मैंने प्यार किया था रोहिल से। मैंने तीर यसरा ने चीख कर अपनी तरफ इशारा किया। लारेब ने बेबसी से यसरा को देखा। इसकी आंखों में आंसू बहने लगी। अब यह मगर मच्छर के आंसू बहाकर तुम क्या साबित करना चाहती हो? तुम बेगुनाह हो। नहीं लारेब बीबी नहीं, तुम भी सबकी तरह मेरी खुशियों की दुश्मन हो, समझी तुम? यसरा ने उंगली के सबकी तरफ इशारा करते हुए कहा। लारेब के आंसुओं से तेजी गाल पर बह रही। यसरा मेरी बात सुनो, लारेब ने भीगी आवाज में कहकर युसरा को शाने से थामना चाहा। युसरा 2 कदम पीछे हटी और हाथ उठाकर लारेब को रोका। लारेब ने आंसू से भरी आंखों से जैन की तरफ देखा। इसकी आंखों में शिकवा था। दूर रहो मुझसे, तुम समझी युसरा, तुम अपनी लिमिट क्रॉस कर रही हो। रोहिल ने सुर्ख पड़ती रंग से युसरा को देखकर कहा। युसरा ने सुर्ख आंखों से रोहिल की तरफ देखा। मैं लिमिट क्रॉस कर रही हूँ रोहिल, और जो तुम मेरे साथ किया वो क्या था? कुछ भी नहीं। तुम जानते थे कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ। मेरा दिल आया था तुम पर तुमने मुझे रिजेक्ट करके मेरी ही बहन से शादी कर ली, और अब ये कह रहे हो मैं लिमिट क्रॉस कर रही हूँ। युसरा ने जोर दे कहा। प्यार का मतलब भी समझती हो तुम? अपनी जिद को प्यार का नाम मत दो। ये लफ्ज तुम्हारे मुंह से अच्छा नहीं लगता मिस युसरा। और तुम्हें ये खुशफहमी क्यों है कि मैं तुमको अपनाऊंगा, ये जानते हुए भी तुमने हम सबके साथ क्या खेल खेले? मेरी एक बात कान खोल के सब सुन लो युसरा, लारेब अब मेरी बीवी है, और इससे कोई इस लहजे में बात करे मैं हरगिज बर्दाश्त नहीं करूंगा। रोहित ने उंगली उठाकर वार्न करते हुए कहा। युसरा ने हंकार भरा। हूँ बीवी, माई फुट में इसकी जान ले लूंगी। जो भी मेरे और रास्ते में आएगा मैं सबकी जान ले लूंगी। युसरा दीवानी लग रही थी। गुस्से में वो लारेब की तरफ बढ़ी और इसका गला दोनों हाथों में सख्ती से दबोच लिया। लारेब खुला गई, इसकी सांस अटकने लगी। अगर रोहिल मेरा नहीं हो सकता तो मैं इसको तुम्हारा भी नहीं होने दूंगी। युसरा आपे से बाहर लग रही थी। जैन परती से युसरा की तरफ बढ़ा और लारेब को इसकी गिरफ्त आजाद किया। जैन ने एक जोरदार तमाचा युसरा के गाल पर रसीद किया। रोहिल ने लड़खड़ाती लारेब को दोनों बाजुओं से थामकर सोफे पर बिठाया। हमना बेगम सब सख्ते की हालत में देख रही थी। मेरा तेजी से जैन की तरफ बढ़ा और इसका बाजू थामकर जैन को रोका, जो सुर चेहरे लिए युसरा को देख रहा था। जैन क्या कर रहे हैं आप? जवान बहन पर इस तरह कौन हटा लाता है? क्या मरहा परेशानी जैन के समझाने लगी। कैसी बहन मरहा? ये बहन जिसको ये तक पता नहीं कि लारेब इसकी सखी बहन है। कैसी बहन है ये जो हर किसी को मौत के मुंह में डालना चाहती है? ये बहन है, ऐसी होती है बहनें, हो ना बहन? जैन ने गुस्से से चबा कर उंगली से युसरा की तरफ इशारा करते हुए कहा। हाँ हाँ, नहीं हूँ मैं तुम्हारी बहन, और तुम भी तो ये साबित कर दिया है कि तुम भी मेरे भाई नहीं हो। तुम सिर्फ लारेब से प्यार करते हो, मुझे नहीं। मुझे कोई भी प्यार नहीं करता, कोई भी नहीं। आज अगर बाबा होते तो वो ये सब ना होने देते, पर तुमने तो ये सब करके वाज़ेह कर दी कि बाप बाप होते हैं और भाई भाई कहकर युसरा रोती हुई अपने कमरे की तरफ भागी। जैन की इसी तरह देखकर थकी हुई सांस हरज की और सर दोनों हाथों में गिराकर सोफे पर बैठता चला गया। मरहा ने जैन के बाजू पर हाथ रखा और इसको दिलासा देने लगी। सब ठीक हो जाएगा जैन, आप फिक्र क्यों नहीं। भाई सब मेरी वजह से हुआ, मुझे इस शादी के लिए हाँ ही नहीं करनी चाहिए थी। लारेब जवाब समझ चुकी थी। जैन की तरफ देखकर बोली, जो फिर रोना शुरू हो गई। जैन ने सर उठाकर रोती हुई लारेब को देखा, फिर उठकर इसके पास बैठ के, तुम्हारी वजह से कुछ भी नहीं हुआ लारेब, जो हुआ है वो सब अपने से ही होना था। तुम ये मैं इसको बदल नहीं सकते मेरी जान। जैन ने लारेब को दोनों हाथ थाम कर कहा। फिर भाई यसरा तो मुझे अपना दुश्मन समझती है ना? लारेब ने आंसू हमार गए। वो तो हम सबको ही अपना दुश्मन समझती है, लेकिन तुम तो जानती हो ना कि वो गलत समझ रही है। इसलिए तुम ये रोना बंद करो और रिलैक्स होकर सब ठीक हो जाएगा। जैन ने लारेब के आंसू साफ करते हुए कदर नरमी से समझाया। मुझे लगता है हमें अब चलना चाहिए, रोहिल उठते हुए कहा। लारेब और जैन भी उठ खड़े हुए। हाँ तुम लोग जाकर रेस्ट करो, वैसे भी जो कुछ हुआ है बहुत ही गलत हुआ। मेरा ने रोहिल की तरफ देखते हुए कहा। मैं नहीं जाऊंगी रोहिल, मैं यहीं रहना चाहती हूँ। आज मैं युसरा की गलतफहमी को दूर करना चाहती हूँ, लारेब ने बड़े लहजे में कहा। रोहिल ने गहरी सांस लेकर जैन की तरफ देखा और जाने के लिए मुड़ा। जैन ने लारेब को दोनों शानों से थामते हो
میں یہاں سب ٹھیک کر دوں گا، تم فی الحال روہیل کے ساتھ جاؤ، سب مجھ پر چھوڑ دو تم۔ پر بھائی یسرا، ناریب نے بات ادھوری چھوڑتے کہا، میں نے کہا نا میں سب سنبھال لوں گا، تم جاؤ فی الحال۔ زین نے ناریب کی کندھوں پر ذرا دباؤ ڈالتے ہوئے کہا، تمہارا بھائی ٹھیک کہہ رہا ہے ناریب، ہم سب ہیں نا یہاں، اور تم جاؤ روہیل کے ساتھ، میں کہہ کر ناریب کو ساتھ لگایا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، زین نے ناریب کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، آنٹی آپ فکر نہ کریں، میں آپ کی بیٹی کا پورا خیال رکھوں گا۔ روہیل گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور ہمنا بیگم کے ہاتھ تھام کر انہیں یقین دلایا۔ اللہ تمہیں بہت خوش رکھے بیٹا، کہہ کر ہمنا بیگم ناریب کو ساتھ لگا لیا۔ اللہ تم دونوں کو بہت خوش رکھے۔ ہمنا بیگم نے ناریب کے سر پر ہاتھ رکھ کر دعا دی۔ روہیل نے ناریب کا ہاتھ تھاما اور باہر چل دیا۔ اب کیا ہوگا زین، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے کہیں پھر سے یسرا کچھ کر نہ دے، یا خدا خیر کرنا۔ مرحا پریشانی سے بول رہی تھی، میں ہوں نا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ زین نے مرحا کو دلاسا دیا۔ زین بیٹا تم جا کر بات کرو نا یسرا سے، تمہیں تو نہ کتنی ضدی ہے، کہیں ضد میں آ کر اپنے آپ کو ہی نہ کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ ہمنا بیگم نے قدر پریشانی سے کہا۔ زین تیز قدموں سے یسرا کے کمرے کی طرف بڑھا۔ مرحا اور ہمنا بھی ساتھ یسرا کے کمرے کی طرف بڑھی۔ وہ جب یسرا کے کمرے میں پہنچے تو کمرہ اندر سے لاک تھا۔ زین نے زور زور سے دروازہ پیٹا لیکن جواب نہ دیا۔ یسرا دروازہ کھولو، زین کی بلند آواز پر کر پھر سے دروازہ پیٹا لیکن جواب نہ دیا۔ اب زین کو بھی پریشانی ہونے لگی، زین دروازہ توڑ دیں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے کہیں یسرا نے غصے میں حد کوئی نقصان نہ پہنچایا۔ مرحا نے زین کا بازو تھامتے فکر مندی سے کہا، کیسی لڑکی تھی وہ، اس کے لیے پریشان ہو رہی تھی جس نے اس کی زندگی خراب کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، آج وہ اس کے لیے پریشان ہو رہی تھی۔ زین مرحا کو دیکھتا رہ گیا۔ زین بیٹا دروازہ توڑ دو، اب مجھے بھی پریشانی ہو رہی ہے، پیچھے سے ہمنا بیگم لرزتی آواز میں بولی۔ زین پیچھے ہوا اور زور سے دروازے کو توڑنے لگا۔ 2-3 کوششوں کے بعد ہی دروازہ نیچے جا گرا، لیکن اندر کا منظر دیکھنے کے بعد تینوں نفیس رنگت فق ہو گئی، جیسے کسی نے ان کا سارا خون نچوڑ دیا۔ یسرا منہ کے بل زمین پر گئی تھی، اس کی کلائی سے بہت زیادہ خون رس رہا تھا، کمرے میں خون کی بوندیں گری ہوئی تھی، پاس ہی ایک بلیڈ پڑا تھا نظر آیا۔ یسرا نے سکتا ٹوٹا بھاگ کر یسرا کی طرف پہنچا، یسرا کا سر اس نے اپنی گود میں رکھا۔ زین نے یسرا کا چہرہ تھپتھپایا لیکن کوئی جواب نہیں آیا، یسرا بے ہوش ہو چکی تھی۔ ہمنا بیگم نے اسے سلایا، اس کی آنکھیں روگدار آنسو بہہ رہے تھے۔ زین ہوش کریں، جلدی سے یسرا کو ہسپتال لے کر چلو، جلدی اٹھیں ورنہ دیر ہو جائے گی۔ مرحا نے جلدی کہا۔ زین نے یسرا کو بازو میں اٹھایا اور بھاگتا ہوا باہر کی طرف پہنچا۔ ہمنا بیگم مرحا زین کی طرف رکی، زین نے یسرا کو گاڑی میں ڈالا۔ آنٹی آپ آگے بیٹھ جائیں، میں پیچھے بیٹھتی ہوں۔ مرحا جلدی سے دروازہ کھول کر پیچھے بیٹھ گئی اور یسرا کا سر اپنی گود میں رکھا، پھر اپنا دوپٹہ پھاڑ کر یسرا کی کلائی پر زور سے باندھے، خون اب تک بہہ رہا تھا۔ زین نے زن سے گاڑی سٹارٹ کی۔ مرحا دل ہی دل میں ضرور ورد کر رہی تھی۔ ٹھیک 15 منٹ بعد وہ سب سٹی ہاسپٹل پہنچے۔ زین نے پھر سے بازوؤں میں یسرا کو اٹھا لیا۔ مرحا اور ہمنا نے بھی جلدی سے اس کی پیروی کی۔ خون زیادہ بہنے کی وجہ سے ایمرجنسی وارڈ میں یسرا کو داخل کیا گیا۔ ڈاکٹر پلیز میری بہن کو بچا لیں، زین نے کانپتی ہوئی آواز میں ڈاکٹر سے کہا۔ ہم پوری کوشش کریں گے، پیشہ ورانہ الفاظ کے آگے بڑھ گیا۔ زین پاس ہی رکھی ایک بینچ پر بیٹھ گیا اور سر دونوں ہاتھوں میں گرا دیا۔ ہمنا بیگم بیٹھ کر ذکر کرنے لگی۔ ایمرجنسی وارڈ کا دروازہ بند تھا اور لال بلب جل رہا تھا۔ زین نے بیچ کی بیچ سے ٹیک لگا دیا۔ ٹھیک آدھے گھنٹہ دروازہ کھلا، ڈاکٹر باہر۔ زین مرحا اور ہمنا ڈاکٹر سے بڑھی، ڈاکٹر کیسی ہے میری بہن؟ زین نے ڈاکٹر کو کندھوں سے تھام کر کہا۔ مرحا نے ہمنا کے ہاتھ تھام کر دبایا۔ شی از ناٹ آؤٹ آف ڈینجرس، ڈاکٹر نے مسکرا کر کہا، جس کی زبان سے الحمدللہ کلمات نکلے، لیکن پیشنٹ کا خون کافی بہہ چکا ہے، ہمیں فوراً او پازیٹیو بلڈ کی ضرورت ہے، جو کہ ہمارے پاس فی الوقت موجود نہیں۔ آپ جلدی سے او پازیٹیو بلڈ ارینج کریں۔ او پازیٹیو میرا بلڈ گروپ تو نیگیٹو ہے، زین نے پریشانی سے ڈاکٹر سے کہا۔ ڈاکٹر آپ میرا بلڈ لے لیں، میرا او پازیٹیو ہے، مرحا آگے ہو کر بولی۔ زین نے چونک کر مرحا کو دیکھا۔ آپ انہیں میرے ساتھ، نرس نے مرحا سے کہا۔ مرحا نے سر ہلایا۔ مرحا زین بس اتنا ہی کہہ سکا۔ زین مرحا نے پلکوں کو جوش دے کر زین کو دلاسا دیا اور نرس کے ہمراہ بولی۔ زین کی نظروں تک مرحا کا پیچھا کیا جب تک وہ آنکھوں سے اوجھل نہ ہوگی۔ بہت اچھی بچی ہے مرحا، دیکھو نا، جس نے اس کے ساتھ اتنا کچھ کیا، اس کی جان آج مرحا بچا رہی ہے، اللہ اسے ہمیشہ خوش رکھے۔ ہمنا بیگم نے مرحا کو دعا دی۔ زین کے دل میں آج مرحا کی محبت نے اور بھی شدت اختیار کر لی۔ کیا ہوا تم مرحا؟ زین دل میں سوچتا ہوا رہ گیا، کیا ہو تم؟ یسرا کو بلڈ لگ چکا تھا لیکن وہ اس بات سے انجان تھی کہ اس کی جان آج اس نے بچائی تھی، جس کو وہ کبھی جان لینا چاہتی تھی۔ ٹھیک 4 گھنٹے بعد یسرا کو ہوش آئی، اس کی پلکیں باری ہو رہی تھی۔ اس نے آہستہ سے پلکیں کھولی تو سامنے ہی بیڈ کے قریب ہمنا بیگم اور زین بیٹھے تھے۔ یسرا نے اٹھنے کی کوشش کی لیکن کمزوری اتنی تھی کہ اس کو چکر آنے لگے۔ اٹھو مت بیٹا، لیٹی رہو۔ ہمنا نے بہت ہی پیار سے اسے پھر سے لٹایا۔ مجھے یہاں کیوں لائے آپ لوگ؟ مجھے تو کوئی پیار نہیں کرتا نا، پھر کیوں بچایا مجھے؟ یسرا نے بھیگی آواز میں کہا۔ وہ کبھی روئی نہیں تھی لیکن آج رو رہی تھی۔ اچھا تم نے کہا کہ ہم تم سے پیار نہیں کرتے، تو وہ سچ ہو گیا؟
زین نے سچی سے کہا۔ یسرا نے رخ موڑ لیا۔ چلے جاؤ سب یہاں سے، مجھے نہیں بات کرنی کسی سے، کوئی نہیں ہے میرا۔ زین نے گہری سانس لی اور یسرا کے بیڈ کے ایک کونے پر بیٹھ کر یسرا کا ہاتھ تھام کر، یسرا میری جان، ہم سب تم سے بہت پیار کرتے ہیں، ہم کوئی دشمن نہیں ہیں، بھلا اپنوں کا بھی کوئی دشمن ہوتا ہے کیا؟ یہ سب تم کو لگتا ہے نا، ہمارے دل میں تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ تم کب بڑی ہوگی یسرا، کب تم بچپنا چھوڑو گی؟ یسرا خاموش رہی۔ یسرا بیٹا زین صحیح کہہ رہا ہے، کچھ چیزیں ہمارے اختیار اور نصیب میں نہیں ہوتی، لیکن کیا ہر بار ہم اسی طرح اپنی چاہت کے مطابق نہ ملنے والی چیز کو یوں خود کو نقصان دیں گے؟ نہیں بیٹا، ایسا نہیں ہوتا، ہمیں صبر کرنا ہوتا ہے، صبر سے اللہ ہمیں سب عطا کرتا ہے۔ یسرا جو ہوا وہ ہو چکا ہے، تم یہ بات ایکسپٹ کرنی ہوگی کہ روہیل تمہارے نصیب میں نہیں تھا، اب تمہیں صبر کرنا ہے۔ یسرا دوسروں کو تکلیف دینے سے تم کبھی خوش نہیں رہ پاؤ گی یسرا، تم یہ بات یاد رکھنا۔ یسرا کے آنسو خاموشی سے بہنے لگے۔ تم نے مجھے کیوں بچایا زین؟ مجھے مر جانا چاہیے تھا، میں بہت بری ہوں، مجھے زندہ نہیں رہنا چاہیے۔ یسرا کی آواز میں ندامت تھی۔ زین اور حمنہ بیگم نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ یسرا ہموار رو رہی تھی، لیکن روہیل کے لیے نہیں، اپنی خطاؤں پر، اپنے گناہوں پر۔ زین نے گہرا سانس لی۔ یسرا اگر ہم سب سے کچھ غلط ہو جائے تو اللہ پاک نے ہمیں توبہ کرنے کا کہا ہے، اس نے ہمارے لیے توبہ کی راہیں ہموار کی ہیں۔ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ اگر آپ سے غلطی یا پھر گناہ ہو جائے تو آپ اسے پچھتاوے میں اپنی جان لے لیں۔ نہیں یسرا، گناہ پر نادم ہونے سے، اپنے کیے گئے معافی مانگنے سے اللہ معاف کر دیتے ہیں، لیکن پچھتاوے کی وجہ سے یوں اپنی جان لینے سے اللہ مزید ناراض ہو جاتے ہیں۔ اگر تمہیں پچھتاوا ہے تو اللہ سے بھی معافی مانگو، اور جس کے ساتھ تم نے غلط کیا ہے اس سے بھی۔ کہہ کر زین نے خاموش ہو گیا۔ یسرا نے آنسوؤں سے تر چہرہ اٹھا کر زین کی طرف دیکھا۔ میں بہت بری ہوں زین، اللہ مجھے کبھی معاف نہیں کرے گا۔ یسرا، اللہ کہتا ہے کہ اگر تم میرے بندے کی گناہگار ہو تو پہلے اس سے معافی مانگو، پھر مجھ سے۔ میرا کے ساتھ تم نے وہ سب سے زیادہ غلط کیا، لیکن پھر بھی اس نے تمہاری جان بچائی۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اس کے دل میں تمہارے لیے کچھ نہیں ہے، کوئی شکوہ، کوئی شکایت نہیں ہے، اس لیے تم اس سے معافی مانگ لو، وہ تمہیں ضرور معاف کر دے گی۔ میری جان مرحا نے بچائی ہے۔ یسرا نے اجنبی سے حمنہ اور زین کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ حمنہ بیگم نے سر ہلایا۔ تمہیں بلڈ مرحا نے دیا ہے بیٹا، زین ٹھیک کہہ رہا ہے، اس کے دل بہت بڑا ہے، وہ معاف کر دے گی، بہت اچھی بچی ہے وہ۔ مرحا کہاں ہے زین؟ مجھے ملنا ہے اس سے، یسرا نے منت بھرے لہجے میں کہا۔ زین نے سر کو اسپاٹ میں جش دی اور روم سے باہر چل نکل گیا۔ یسرا چھت کو گرنے لگی۔ اسے وہ سب یاد جو اس نے مرحا کے ساتھ کیا، اس نے کرب سے آنکھیں مینچ لی۔ بدلے کی آگ انسان کو کیا کچھ نہیں کر گزرتا۔ مرحا، زین مرحا کے بیڈ کے قریب بیٹھ کر بولا۔ مرحا نے آنکھیں کھول کر زین کو دیکھا، پھر مسکرائی۔ کیسی ہے اب یسرا؟ اللہ کا شکر ہے بالکل ٹھیک ہے۔ زین نے مرحا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں تھام کر اسے اپنے لبوں سے لگایا۔ مرحا، یسرا نے تمہارے ساتھ جو کیا ہے، تم اسے سب کے باوجود اس کو معاف کر سکتی ہو؟ زین نے سوالی نظروں سے مرحا کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ مرحا نے گہرا سانس لیا۔ اگر اللہ پاک ہمارے ساری عمر کے گناہ صرف ایک بار معاف مانگنے سے معاف کر دیتا ہے تو پھر ہم انسان کیوں معاف نہیں کر سکتے؟ یسرا نے جو کیا وہ سب اپنے ہی ایسا ہی ہونا لکھا تھا۔ زین، مجھے اس سے کوئی گلہ نہیں ہے، میں نے اس کو معاف کر دیا ہے۔ مرحا ہلکا سے مسکرائی۔ تم بہت اچھی ہو مرحا۔ زین نے محبت سے اس کی تعریف کی۔ آپ بھی بہت اچھے ہیں زین۔ مرحا بھی پھر سے مسکرائی۔ یسرا تم سے ملنا چاہتی ہے، کیا تم ملو گی اس سے؟ مرحا کے سر اسباب میں آیا۔ کچھ دیر بعد یسرا کے روم کا دروازہ کھلا۔ پہلے زین اندر آیا، پھر مرحا۔ مرحا یسرا کے بیڈ کے ایک کونے پر بیٹھ گئی۔ کیسی طبیعت اب تمہاری؟ مرحا نے قدرے نرمی لہجے میں پوچھا۔ یسرا کی آنکھیں پھر باہر آئیں، وہ خاموشی سے مرحا کو دیکھنے لگی، آنکھوں میں آنسو لیے۔ مرحا نے اس کے ہاتھ پر دھیرے سے اپنا ہاتھ رکھا۔ مجھے معاف کر دو مرحا، میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا، میں جانتی ہوں میرے گناہ معافی کے لائق نہیں، لیکن پھر بھی میں تم سے، مجھے معاف کر دو۔ یسرا، تم اسی طرح مت رہو، تمہاری طبیعت خراب ہو جائے گی۔ مرحا نے اٹھ کر یسرا کے آنسو صاف کیے۔ یسرا نے مرحا کے ہاتھ سختی سے پکڑ لیے۔ تم مجھے معاف کر دو گی نا مرحا؟ امی کہتی ہیں کہ تم بہت اچھی ہو اور جو اچھے ہوتے ہیں وہ معاف کر لیتے ہیں، ہے نا؟ پھر تم مجھے معاف کر دو گی نا مرحا؟ مرحا مسکرا کر یسرا کی طرف دیکھا، بہت معصوم لگ رہی تھی۔ میں نے تمہیں معاف کر دیا، تم اب ٹینشن مت لو، جب اللہ تمہیں معاف کرنے کے لیے تیار ہے تو میں معاف نہ کرنے والی کون ہوتی ہوں؟ مجھے تم سے کوئی گلہ نہیں یسرا۔ تھینک یو مرحا، تم سچ میں بہت اچھی ہو۔ لاریب نہیں آئی زین؟ حمنہ بیگم نے زین سے پوچھا۔ جی امی، اصل میں نے نہیں بتایا ان کو، اس لیے وہ نہیں آئی، مجھے لاریب سے ملنا ہے امی، پلیز کوئی یہاں بلوا لے۔ یسرا نے معصوم بچی کی طرح ضد کی۔ حمنہ بیگم زین کی طرف دیکھا۔ زین نے سر کو ہم دے کر موبائل نکالا اور روہیل کا نمبر ملانے لگا۔ رابطہ سے ہی اس نے ساری صورتحال بتا کر موبائل جیب میں رکھ دیا۔ آ رہی ہے لاریب، تم تب تک یہ سوپ پی لو بیٹا۔ حمنہ بیگم نے سوپ کا پیالہ آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ تم پلا دو نا مرحا۔ مرحا نے مسکرا کر سوپ کا پیالہ تھام لیا اور یسرا کو سوپ پلانے لگی۔ یسرا کا دل بہت مطمئن ہو گیا تھا، مرحا واقعی بہت اچھی تھی۔ آدھے گھنٹے بعد دروازہ کھلا، لاریب اندر داخل ہوئی۔ امی کیا ہوا یسرا کو؟ لاریب یسرا کے پاس واپس حواس بیٹھ کے۔ یسرا تم ٹھیک ہو نا؟ لاریب فکر مندی سے پوچھا۔
अरे कुछ नहीं है, मुझे ठीक हूँ मैं। यसरा जो टेक लगाई बैठी थी लारे भी यूं परेशान होने पर मुस्कुरा को बोली, तुमसे मैं ठीक हो, सच में ठीक हो ना यसरा? लारेब अभी परेशान लग रही थी। मैं ठीक हूँ लारेब, मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ, मैंने तुम्हारे साथ ही बहुत गलत किया, तुम मुझे माफ़ कर दो। लारेब ने पहले यसरा फिर हमना की तरफ देखा। तुम ठीक हो ना यसरा? लारेब को यसरा की बात पर शबा हुआ। हाँ मैं ठीक हूँ, तो मुझे माफ़ कर दोगी ना? लारेब खामोशी से यसरा को देखने लगी। हमना बेगम ने कंधे पर हाथ रखा। लारेब की आंखों में नीवी जगने लगी। इसने धीरे से सर हिला दिया। यसरा ने सुखर सांस लिया। तुम भी मुझे माफ़ कर दो रहील, तुम्हारे भी गुनहगार हूँ मैं। यसरा ने सर झुकाकर कहा, इट्स ओके, अगर बाकी सब ने तुम्हें माफ़ कर दिया है तो मैं भी तुम्हें माफ़ कर देता हूँ। रहील ने नरम लहजे में कहा। ये साल बाद, चंद साल बाद, मरहा देखो ना इसकी आंखें कितनी प्यारी हैं और इसकी नाक तो बिल्कुल मेरी नाक पर गई है। कितना प्यारा है ना, है इधर मेरी तरह, बिल्कुल मेरे जैसा। ये तो फुप्पो की। यसरा ने छोटे से अरसल को बाहों में उठाते हुए कहा। सब इसकी बात पर हंस दिए। रोहिल की यहाँ बेटी और जैन के यहाँ बेटा हुआ था दोनों। मेरा देखो, ये बिल्कुल तुम्हारी तरह रो रही है। रोहिल के छोटी सी नूर को अपनी बाहों में उठाते हुए कहा। मेरा ने मुंह फैलाया। सब इसकी रिएक्ट पर हंस दिए। सब के चेहरे पर खुशी खुशी थी। बलाखिर गमों के मौसम ने इनकी जिंदगी से रुखसती ले रही थी, खत्म शुद।